हाँ, ये जगह गश्त करने गए, हाँ, बड़े साहब, बड़े अफसर साहब थे, कहने लगे पहले मैं नमाज में सुस्ती कर जाता था, मसरूफ होता था, आसान सुनता था, नमाज तो मैं पढ़ लेता था, कभी छूट जाती थी और मैं कहता था चलो कामों से फारिग होकर पढ़ूंगा। हाँ, लेकिन कहते एक साहब आए मेरे पास और उन्होंने मुझे ये बात कही, आजान का मतलब ये है, आजान का मतलब ये है कि शहनशाह का बुलावा आया है। किसने बुलाया है? शहनशाह ने बुलाया है, शहनशाह की तरफ से कॉल आई है, शहनशाह की तरफ से आवाज आई है। ओहो, कहता है, कहने लगे जब मैं ये अजान सुनता हूँ मुझे उन साहब का ये जुमला याद आता है, मैं सारे काम छोड़कर नमाज के लिए चला जाता हूँ, क्योंकि किसने बुलाया है? शहनशाह ने बुलाया है। हाँ, एक ब्रिगेडियर साहब के पास जाना हुआ गश्त करने ना। अब उनका जो बाहर खड़ा था ना अर्दली, उससे कहा कि देखो हम अंदर जा रहे हैं, तुम्हारे साहब तुम्हें बुलाएंगे, तुमने अंदर नहीं आना है, अंदर नहीं आना है, पक्का कर दिया। हाँ, अब अंदर गए। अब ब्रिगेडियर साहब ने बेल दी कि कोई चाय पानी मंगाऊं मेहमानों के लिए। अब ये अपनी सर्विस में पहली दफा देखा ब्रिगेडियर साहब ने कि बेल की और आगे से जी सर सलूट नहीं हुआ, दोबारा बेल, कोई नहीं आया, तीसरी बड़ी लंबी बेल, फिर कोई ना आया, एक रंग आ रहा है जा रहा, ये क्या हो गया? हमारे साथी ने कहा इसकी गलती नहीं है, हमने इसको मना किया था अंदर नहीं आना। पता क्यों मना किया था? ये आपका मुलाजिम नहीं है, ये हुकूमत का मुलाजिम है, तनख्वाह आप नहीं देते, तनख्वाह तो हुकूमत देती है। एक बात है, आपका मातहत है, आपने 3 दफा बुलाया, वो नहीं आया, आपको कितना गुस्सा आया। और अल्लाह जल्ल जलालहू रोजाना 5 दफा आपको बुलाते हैं और आप अपनी जगह से नहीं हिलते, कि अल्लाह को नहीं गुस्सा आता होगा? उन्होंने कहा हाँ, आज मेरी समझ में आई बात, मेरा मातहत मेरी ना माने, मुझ पर क्या बीती, और मैं अल्लाह का बंदा हो कि अल्लाह की नहीं मानता। अल्लाह फिर भी खिलाता है, फिर भी पिलाता है, फिर भी हवाएं हमारे लिए चलती हैं, फिर भी हमारी आंख देखती है, जुबान बोलती है। मैंने कहा सर, आज से मेरा वादा है, आज के बाद मैं कभी नमाज नहीं छोड़ूंगा। ये मेहनत है। आजान हो तो बाजार बंद। इज्तिमा के बाद ये खबरें आए कि जी कराची में फुला मार्केट जो है वो आजान पे बंद हो रही है। मार्केट के सदर बैठे हुए हैं, मार्केट की कमेटी वाले बैठे हुए हैं, इनकी मीटिंग होती है, कमेटी की मीटिंग होती है, एजेंडा बनता है, एजेंडे में ये भी लिखा हो कि हमारी मार्केट कैसे आजान पे बंद हो। हाँ, अब मीटिंग हो रही है कि भी कैसे सिक्योरिटी का और कैमरे लगने चाहिए, गनमैन खड़ा होना चाहिए, हाँ, और यहाँ पर लाइट लगनी चाहिए। ठीक है, ये भी करें मेरे भाइयों, ये कमेटी वाले, ये मार्केट के सदर साहब, ये भी तो सोचें कि हमारी मार्केट अजान पे क्या होनी चाहिए? बंद होनी चाहिए। हाँ, वाह वाह, क्या खूबसूरत माहौल होगा कि फजर में मस्जिदें भरी हुई हैं, आजान पे बाजार बंद हो रहे हैं, सारी मार्केटें बंद हो रही हैं, हमारे वकील साहब मस्जिद जा रहे हैं, हमारे जज साहब मस्जिद जा रहे हैं, हमारा मजदूर मस्जिद जा रहा है, हमारा चिंची वाला मस्जिद जा रहा है। हाँ, ये हमने अल्लाह से दुआ मांगे कि अल्लाह हमने तेरे दीन को मिटता तो देखा है, अल्लाह हमें इन आंखों से अपने दीन की बहारें भी दिखा दे, हम ये मंजर अपनी आंखों से देखें कि आजान पे सारा बाजार क्या हो गया? बंद हो गया। ये मेहनत है कि सब अल्लाह को पहचाने। हदीस में आता है जिसने फजर की नमाज पढ़ी, फिर जोहर की नमाज पढ़ी, अल्लाह जोहर तक के उसके गुनाह माफ फरमा देंगे। असर पढ़ी, असर तक के माफ, मगरिब पढ़ी, मगरिब तक के माफ, ईशा पढ़ी, ईशा तक के माफ। और हदीस में आता है जिसने ईशा की नमाज जमात से पढ़ ली, फजर की नमाज जमात से पढ़ ली, सारी रात उसे इबादत का सवाब मिलेगा। वाह, हाँ। और हदीस में आता है जिसने एक नमाज छोड़ी, तौबा तौबा, जिस उसका घर भी, माल भी, घर वाले सब हलाक हो गए, सब छीन लिए गए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फजर की नमाज में एक सहाबी को नहीं देखा, पता किया उनके घर जाकर, उनकी वालिदा ने कहा कि साइरा नवाफिल पढ़ते रहे, फजर में आंख लग गई। फरमाया साइरा सोते रहते, फजर मस्जिद में पढ़ते, ये ज्यादा बेहतर है। 2 बातें समझ में आई इस किस्से से, जो मस्जिद में नजर ना आए उसका पता करो, और रात को इतनी इबादत भी ना करो कि फजर में उठना मुश्किल हो जाए। ये तबलीग कैसे सब अल्लाह को पहचाने, अल्लाह की माने, नमाज जिंदा हो जाए। रमजान है तो रोजा, अभी रमजान में 2 महीने बाकी हैं और रजब का चांद नजर आ रहा है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमजान का शौक चढ़ गया, और अब ये दुआ मांग रहे हैं, अल्लाह हमारे रजब में बरकत दे, हमारे शाबान में बरकत दे, और अल्लाह हमें रमजान तक तो पहुंचा दे, हमें रमजान तक तो, वाह वाह, शौक चढ़ जाए। ओ रोजे रमजान आ रहा है, ओ भाई रोजे रखेंगे, ओ भाई तरावी पढ़ेंगे, ओ बरकत वाला महीना आ रहा है, रहमत वाला महीना आ रहा है, मगफरत वाला महीना आ रहा है, दुआओं वाला महीना आ रहा है, दुआओं वाला महीना आ रहा है। अल्लाह से दुआएं मांगेंगे, अल्लाह से दुआएं मांगेंगे। हदीस में आता है जब रमजान का महीना शुरू होता है, अल्लाह अर्श उठाने वाले फरिश्तों से फरमाते हैं अपनी अपनी इबादत छोड़ दो, अब तुम्हारा एक ही काम है, रोजेदारों की दुआओं पर आमीन कहते रहो। हाँ, शौक पैदा हो। हदीस में आता है जिसने रमजान का एक रोजा छोड़ दिया, अब सारी जिंदगी रोजे रखता रहे, तो एक रोजा छोड़ने का जो नुकसान हुआ उसकी तलाफी नहीं हो सकती। जब ईमान बनेगा, जब अल्लाह से ताल्लुक होगा, जब अल्लाह की मारिफत होगी, जब अल्लाह को पहचानेगा, अब अल्लाह को राजी करने का जज्बा, अब नमाज का शौक,
رمضان ہے تو روزے کا شوق. جب مال آئے گا, ایمان والے کے پاس جب مال آئے گا, اسے کیا شوق ہوگا؟ ایک اور پلاٹ لے لوں, ایک اور گاڑی لے لوں, ایک اور اچھی ٹائلیں لگا لوں. نہ. جب ایمان والے کے پاس مال آئے گا, اس کے اندر شوق, کون بیوہ ہے, کون یتیم ہے, کون مسکین ہے, کون غریب ہے, کون ضرورت مند ہے, کون بے گھر ہے, کس کی چھت چپکتی ہے, کون بھوکا ہے, کون پیاس, کس کی بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں. اس کا دھیان ادھر چلے گا, خرچ کرنے کا, جمع کرنے کا نہیں. قرآن میں مال جمع کرنے کا حکم نہیں آتا, مال جمع کرو, مال جمع کرو. ہاں یہ حکم کئی دفعہ آتا ہے, خرچ کرو, خرچ کرو, خرچ کرو. ہاں کھانے میں بھی مزہ ہے, کھلانے میں بھی مزہ ہے. جب ایمان مضبوط ہوگا پھر کھانے میں مزہ کم آئے گا اور کھلانے میں مزہ زیادہ آئے گا. ایک صحابی آئے آپ کے پاس, آپ نے اپنے گھر پتہ کیا, کھانے کو جواب ملا, گھر میں پانی کے علاوہ کچھ نہیں, سید الکونین ہیں, امام الانبیاء ہیں, وہ لیکن کیا آپ کا شان ایک انگلی کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے ہو گئے. ہاں لیکن آپ کے گھر کھانے میں پانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں, پانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں. صحابہ سے فرمایا میرے مہمان کو کون لے کے جائے گا؟ ایک صحابی لے گئے. ان کے گھر بھی کتنا تھا جو بیوی بچوں کے لیے کافی ہوتا. واہ, بیوی کو بھوکا رکھا, بچوں کو بھوکا رکھا, خود بھی بھوکے رہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان کو کھانا کھلا دیا. اور اس واقعے کا پتہ مہمان کو بھی نہیں ہے. جب یہ صحابی صبح کو حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے, آپ نے دیکھتے ہی فرمایا عجیب اللہ بصنیعکما فی اللیلہ, رات کا جو تمہارا معاملہ تھا مہمان کے ساتھ, یہ اللہ کو بڑا ہی پسند آیا ہے. ہاں کھانے میں نہیں, کھلانے میں مزہ ہے. ہاں صحابہ کا واقعہ ہے نا, بکرے کی سری کتنے گھروں میں گھومی؟ بولو بھائی, کتنے گھروں میں گھومی؟ ہر ایک کو دوسرے کی فکر, ہر ایک کو دوسرے کی فکر. جب ایمان بنتا ہے پھر عمل کا شوق, نماز کا شوق, مسجد کا شوق, رمضان میں روزے کا شوق, حج کا شوق. حدیث میں آتا ہے جو حج فرض ہے اور وہ نہیں کرتا, آپ نے فرمایا مجھے کوئی پرواہ نہیں, یا یہودی ہو کے مرے یا عیسائی ہو کے مرے, توبہ توبہ, اللہ سب کی حفاظت فرمائے. حدیث میں آتا ہے جس مال کی زکات نہ دی جائے گی وہ مال گنجا صاحب بنا کر قیامت کے دن اس کے گلے میں توق ڈالا جائے گا اور ڈسے گا کہ میں ہی تیرا مال ہوں, میں ہی تیرا خزانہ ہوں. حدیث میں آتا ہے اللہ نے اتنی زکات مالداروں پر فرض کی ہے جو اس زمانے کے غریبوں کے لیے کافی ہو جائے. ہاں آپ نے فرمایا میں قسم کھا کے کہتا ہوں, اللہ کے نبی کی بات ہے ہی پکی, آپ کو قسم کھانے کی ضرورت ہی کوئی نہیں, پھر بھی آپ نے قسم کھائی. کیوں؟ توجہ پیدا کرنے کے لیے, طلب پیدا کرنے کے لیے کہ بھی وہ کون سی بات ہے جس پر آپ قسم کھا رہے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ صدقہ کرنے سے مال میں کمی نہیں ہوتی. صدقہ کرنے سے مال میں کمی, جب ایمان بنے گا تو پھر یہ جذبہ آئے گا, خرچ کرنے کا شوق, ہاں رمضان میں روزے کا شوق, دین سیکھنے کا شوق. ہاں طالب علم, چل بس بولا, سن رہے کہ سو رہے بھائی, تب تو نہیں گئے, چل بس بولا طالب علم. اب سچی بتاؤ, دھیان کدھر گیا, بڑوں کی طرف کہ بچوں کی طرف؟ دھیان کدھر گیا؟ طالب علم لفظ بول کر دھیان کدھر گیا؟ بچوں کی طرف. اچھا بچے ہو گئے طالب علم, اور ہم کون ہو گئے؟ ہم کون ہو گئے بھائی؟ نہیں, ہم بھی سب کون ہیں؟ ہم سب کون ہیں بھائی؟ طالب علم, علم کی طلب رکھنے والے. تبلیغ میں محنت ہے, ہر مسلمان میں دین سیکھنے کا شوق پیدا ہو, دین سیکھنے کا شوق پیدا ہو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 جیسے یہ گنتی یاد ہے, اس طرح ہمیں نماز کے فرائض یاد ہو. نماز کے فرائض کیا ہیں, نماز کے واجبات کیا ہیں. جیسے نماز پڑھنا فرض ہے, نماز کو سیکھنا بھی فرض ہے. اتنا ایمان سیکھنا جو نماز پہ کھڑا کر دے, اتنا ایمان سیکھنا بھی فرض ہے. ہاں دین سیکھنے سے آتا ہے, بغیر سیکھے نہیں آتا. بجلی کا کام سیکھنا پڑتا ہے, درزی کا کام سیکھنا پڑتا ہے, گاڑی چلانا سیکھنا پڑتا ہے. او میرے بھائی, ہم مسلمان ہیں, اسلام کو بھی سیکھنا پڑتا ہے. ہمیں رواج کو نہیں دیکھنا, ہمیں تو شریعت کو دیکھنا ہے. ہمیں فیشن کو نہیں دیکھنا, ہمیں تو سنت کو دیکھنا ہے. ہمیں برادری کو نہیں دیکھنا, ہمیں تو اللہ رسول کے حکم کو دیکھنا ہے. آج رواج کا پتہ ہے, شریعت کا نہیں پتا, فیشن کا پتہ ہے, سنت کا نہیں پتا. میں ایک جگہ گیا نا, ایک نوجوان تھا, اس نے شرٹ پہنی ہوئی تھی, پینٹ اور شرٹ. تو شرٹ نا اس کی الٹی. میں نے اس سے کہا بھائی تم نے شرٹ الٹی پہنی ہوئی ہے, تمہاری یہ شرٹ الٹی ہے. کہتا نہیں مولوی صاحب یہ فیشن ہے. یہ کیا ہے؟ ہاں ایک فیکٹری میں گئے, وہاں پینٹیں بنتی تھی, پینٹیں نا, تو وہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, وہ انہوں نے ریگ بال سے پکڑا ہوا تھا, وہ پینٹوں کو نا خراب کر رہے تھے, کپڑے کو خراب کر رہے تھے, اس کو پھاڑ رہے تھے. میں نے کہا یہ کیا کر رہے بھائی, یہ پینٹوں کو خراب کر رہے ہیں؟ کہتے نہیں مولوی صاحب آج کل فیشن ہے, تھوڑی سی پینٹ کیا ہو, پھٹی بھی ہو. استغفر اللہ. نہیں, ہمیں فیشن کو نہیں, ہمیں سنت کو دیکھنا ہے. ہمیں رواج کو نہیں, ہمیں شریعت کو دیکھنا ہے. ہمیں برادری کو نہیں, ہمیں تو اللہ رسول کے, ہمیں اللہ کے حکم کو دیکھنا ہے. ہمیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو دیکھنا ہے.
तबलीग में ये मेहनत है कि दीन सीखने का शौक आए। हाँ, एक बारात जा रही थी, तोबा तोबा, ये वाकया है, ऐसी कहावत नहीं है, ये वाकई मेरे दोस्त था। वो कहने लगा कि मेरे दोस्त की शादी थी तो बारात जा रही थी मस्जिद की तरफ, बारात जा रही थी, ढोल और ढमक्का और नाच और गाना और म्यूजिक, और जा रही है बारात किधर? मस्जिद। क्यों? कि दूल्हा ने शादी के नफिल पढ़ने। तोबा तोबा, दूल्हा ने शादी के क्या है, वैसे कहीं वैसी गया नहीं, और शादी के नफल फर्ज मालूम। तो कहता मस्जिद के बाहर बारात खड़ी हो गई, मुझे उन्होंने कहा तुम इस दूल्हा के साथ जाओ, मस्जिद में इसने नफिल पढ़ने। तो मैं उसके साथ चला गया, मैं बैठ गया, मैंने कहा भाई पढ़ लो नफिल। कहता पहले तो खड़ा होकर इधर उधर देखता रहा, फिर उसने नियत बांध ली, कहता मैं पास बैठा हुआ हूँ। अब बड़ी देर हो गई, वो खड़ा हुआ है, वाजी वाह। मैंने कहा भाई शादी के नफल हैं, बड़े खुशू से पढ़े जा रहे हैं। बहुत देर खड़ा रहा, फिर खड़े खड़े ही सलाम फेर दिया उसने, खड़े खड़े। ये वाकया है। कहता मैंने उससे कहा कि भाई तूने शादी के नफल पढ़े कि नमाज जनाजा पढ़ी? ना रुकू ना सजदा, नहीं ये तो जनाजे में होता है अल्लाह के बंदे, ये तुमने कौन से नफिल पढ़े? हाय हाय, ये है अफसोस की बात। आगे से कहने लगा सच्ची बात यह है कि मुझे नमाज नहीं आती है। इस जगह जनाजा था, एक बड़ा अफसर था, बहुत बड़े अफसर, उसका पोता था 2 साल का, वो फौत हो गया। जनाजे पढ़ाने के लिए उन्होंने बुलाया हमें, तो हमने जनाजे से पहले थोड़ी सी बात की। तो उन्होंने कहा भी देखो आप जनाजा पढ़ने आए हो और जनाजा है बच्चे का, और जनाजे पता कौन थे? सारे अफसरान, बड़े अफसरान, बड़ी गाड़ियां, 4 गनमैन। हाँ, मैंने कहा आप लोग जनाजा पढ़ने आए और जनाजा है बच्चे का 2 साल का, तो आपको बच्चे के जनाजे की दुआ तो आती होगी ना? वो एक साथी ना सामने खड़ा होता है, एक आदमी ना, मुझे बाद में कहने लगा, कहता मैं डर गया कि मेरी तरफ इशारा करके पूछ ही ना लोग सुना दे। तो भाई तबलीग में ये कह रहे हैं मेरे भाइयों, हम मुसलमान हैं, हमें अल्लाह को साथ लेना है, अल्लाह को राजी करना है, 5 वक्त नमाज हो, दीन सीखने का शौक हो। अमाल से जिंदगी बनती है, माल से जिंदगी नहीं बनती। अमल का शौक हो। आज मालदार बनने का शौक है, दीनदार बनने का शौक नहीं है। हाँ, कामयाबी का ताल्लुक माल से नहीं है, कामयाबी का ताल्लुक तो अमाल से है। अल्लाह की मदद माल वालों के साथ नहीं, अल्लाह की मदद अमाल वालों के साथ है। घरों में तालीम के हलके हों, मसाजिद में तालीम के हलके हों, हर मुसलमान तालीम के हलके में बैठे और अमाल के फजाइल को सुने, ताकि अमल का शौक पैदा हो। एक साहबी ने अर्ज किया, अय्युन्नासी खैरुन, अल्लाह के रसूल सबसे बेहतरीन आदमी कौन है? सबसे बेहतरीन आदमी कौन है? आपने फरमाया मन ताला उम्रुहु व हसुना अमलुहु, जिसकी उम्र भी लंबी हो और उसके अमाल भी अच्छे हों। अय्युन्नासी शर्रुन, अल्लाह के रसूल सबसे बुरा आदमी, घटिया आदमी, गंदा आदमी कौन है? फरमाया मन ताला उम्रुहु व साअ अमलुहु, जिसकी उम्र भी लंबी हो और उसके अमाल भी खराब हो। हाँ, जिंदगी के बनने का ताल्लुक माल से नहीं, चीजों से नहीं, गाड़ियों से नहीं, ओहदों से नहीं, जिंदगी के बनने का ताल्लुक अमाल से है। हाँ, फकीर वो नहीं जिसके पास माल नहीं, फकीर वो जिसकी जिंदगी में अमाल नहीं। हाँ, लैसल गिना बिकसरतिल अर्ज़, गनी वो जिसके पास माल बहुत, दौलत बहुत, सामान बहुत, ना, गनी वो तो दिल का गनी। आज हमें तरस आता है किस पर? जिसके पास माल नहीं, कपड़े नहीं, बर्तन नहीं, जेवर नहीं, फर्नीचर नहीं, गाड़ी नहीं। हाँ, और जिसकी जिंदगी में नमाज नहीं, जिसकी जिंदगी में रोजा नहीं, जिसकी जिंदगी में अमाल नहीं, उस पर तरस नहीं आता है। साहबा के घर चीजों से खाली थे, अमाल से भरे हुए थे। आज घर चीजों से भरते जा रहे, अमाल से खाली होते जा रहे। वैरान घर वो नहीं जिस घर में माल और चीजें नहीं, वैरान घर वो जिस घर में अमाल नहीं। हाँ, आज अमल का शौक नहीं है। तबलीग में अमल का शौक पैदा किया जा रहा है। आपने फरमाया आज तुम में से रोजा किसने रखा? ये नहीं कि आज तुम में से पैसा किसने कमाया, प्लॉट किसने खरीदा, नहीं, आज तुम में से रोजा किसने रखा? अमल के बारे में दरियाफ्त किया। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज किया, हुजूर मैंने रोजा रखा, आज तुम में से किसी मिस्कीन को खाना किसने खिलाया? किसी मिस्कीन को खाना किसने खिलाया? अमल के बारे में दरियाफ्त किया। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज किया, हुजूर मैंने मिस्कीन को खाना भी खिलाया। फरमाया आज तुम में से किसी जनाजे में शिरकत किसने की? किसी जनाजे में शिरकत किसने की? फिर अर्ज किया, हुजूर जनाजे में शिरकत भी की। फरमाया आज तुम में से किसी बीमार की इयादत किसने की? अमल, बीमार की इयादत किसने की? फिर अर्ज किया, हुजूर बीमार की इयादत भी की है। उस पर आपने फरमाया जिस आदमी में ये अमाल जमा हो जाएंगे वो तो सीधा जन्नत में जाएगा। वो सीधा कहां जाएगा? हाँ, हर आदमी मालदार नहीं बन सकता, दीनदार बन सकता है। हर आदमी माल वाला नहीं बन सकता, हर आदमी अमल वाला बन सकता है। साहबा की जो दौड़ थी माल की नहीं थी, चीजों की नहीं थी, साहबा की दौड़ थी अमाल की, साहबा की दौड़ थी अमाल की, साहबा के शौक थे अमाल के।
ایک عجیب مقدمہ آپ کی خدمت میں آیا. غریب غریب صحابہ اکٹھے ہوئے اور آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی اللہ کے رسول یہ مالدار بھائی ہم سے آگے نکل گئے. کیسے؟ مال میں؟ نہیں, ہم نماز پڑھتے ہیں، وہ نماز پڑھتے ہیں، برابر ہے. وہ روزہ رکھتے ہیں، ہم بھی روزہ رکھتے ہیں، برابر ہے. ان کے پاس مال ہے، یہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، یہ خرچ کرنے کے عمل میں ہم سے آگے نکل گئے. یہ غلام خریدتے ہیں، آزاد کرتے ہیں، اس غلام کو آزاد کرنے کے عمل میں ہم سے آگے نکل گئے، ہم تو پیچھے رہ گئے. یہ پریشانی لگی ہے، یہ پریشانی. یہ مقدمہ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے. آپ نے فرمایا میں تمہیں ایسا عمل بتلاتا ہوں جو اس عمل کو کرے گا اس سے آگے کوئی نکل ہی نہیں سکے گا. ایسا عمل ہے جو کرے گا اس سے آگے کوئی نکل نہ سکے گا. فرض نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر. جو یہ تسبیح پڑھے گا یہ ایسا عمل ہے کہ اتنا اجر کمائے گا کہ اس کے برابر کوئی پہنچ ہی نہ پائے گا. غریب صحابہ بڑے خوش ہو گئے، مسجد میں جا کے نماز پڑھی اور نماز کے بعد بیٹھ کر اس تسبیح کو شروع کیا. تو اس زمانے کے جو مالدار تھے انہیں بھی جو شوق تھا وہ بھی عمل کا تھا، انہیں بھی حرص عمل کی تھی، ان کی دوڑ بھی عمل کی تھی. انہوں نے پتہ کیا یہ سارے صحابہ کیوں بیٹھے ہیں، یہ کیا عمل کر رہے ہیں. انہیں سارے واقعے کا پتہ لگ گیا، وہ بھی بیٹھ گئے، انہوں نے بھی تسبیح شروع کر دی. غریب صحابہ دوبارہ پریشان ہوئے، پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے. عرض کی اللہ کے رسول وہ تو مالدار بھائیوں کو پتہ لگ گیا اس تسبیح کا، انہوں نے بھی شروع کر دی، وہ تو پھر ہم سے آگے نکل گئے. اس پر آپ نے فرمایا ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء، یہ تو اللہ کا فضل ہے، اللہ جسے چاہے عطا فرمائے. ہاں ایک تو یہ بات سمجھ میں آئی، صحابہ کی دوڑ مال کی نہیں تھی، چیزوں کی نہیں تھی، صحابہ کی دوڑ اعمال کی تھی. ہاں اور دوسری بات اگر کسی کے پاس مال ہے اس کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ تو اللہ کا فضل ہے، یہ تو اللہ کا فضل ہے، کمال نہیں ہے. تو شریعت کا مزاج دین میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھو اور دنیا میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو. آپ نے فرمایا حدیث پاک ہے جس کے اندر 2 باتیں ہوں گی وہ سیدھا جنت میں جائے گا. وہ 2 باتیں کیا ہیں؟ جو دین میں اپنے سے اوپر والوں کو دیکھے اور دنیا میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھے. فرمایا جس کے اندر یہ 2 باتیں ہیں یہ سیدھا جنت میں جائے گا. ہاں شیطانی مزاج ہے، دین میں اپنے سے نیچے والوں کو دکھاتا ہے کہ فلاں تو نماز بھی نہیں پڑھتا، میں تو نماز پڑھ لیتا ہوں. اور دنیا میں اپنے سے اوپر والوں کو دکھاتا ہے، اپنے سے اوپر والوں کو دکھاتا ہے. لاکھ کمانے والا اس کو دیکھ رہا ہے جو 5 لاکھ کما رہا ہے، 5 لاکھ کمانے والا پریشان اس کو دیکھ رہا ہے جو 10 لاکھ کمانے والا ہے. 2 مرلے کے مکان والا پریشان اس کو دیکھ رہا ہے جو 5 مرلے میں، اور 1 کنال والا پریشان اس کو دیکھ رہا ہے جو 4 کنال کے بنگلے میں. اللہ کو بندے کا شکر پسند ہے، شکوہ پسند نہیں ہے، شکوہ پسند نہیں ہے. شکر سے نعمت بڑھتی ہے، شکوے سے نعمت چھنتی ہے. شکر سے نعمت بڑھتی ہے، شکوے سے نعمت چھنتی ہے. مزے کی زندگی وہ گزارے گا جس کی زبان پہ شکر کے جملے ہوں گے، اور جس کی زبان پر شکوہ ہے یہ بڑا پریشان رہے گا، بڑا پریشان رہے گا. آپ کے کھانے میں چٹنی ہے اور روٹی ہے، واہ واہ. اب آپ کھانا کھا کے کیا کہہ رہے؟ یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے کھانا کھلایا، مجھے روٹی کھلائی، مجھے چٹنی بھی کھلائی، واہ واہ. اس میں دھنیا بھی تھا، اس میں پودینہ بھی تھا، اس میں انار دانہ بھی تھا، نمک مرچ بھی، واہ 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 واہ، بڑا مزہ آیا. یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے. 10 دفعہ کہہ رہا ہے چٹنی روٹی کھا کے یا اللہ تیرا شکر ہے. یہ بڑے مزے کی زندگی گزارے گا، بڑے مزے کی زندگی گزارے گا. اگر اس کے دسترخوان پہ کوفتے بھی ہیں اور کباب بھی ہیں اور بریانی بھی ہے اور پلاؤ بھی ہے اور روسٹ بھی ہے اور سالن بھی ہے اور کھیر بھی ہے اور کسٹرڈ بھی ہے اور سلاد بھی ہے، اور آگے سے وہ کہتا ہے مچھلی نہیں ہے، مچھلی کیا کہتا ہے؟ یہ بڑی پریشان کن زندگی گزارے گا. یہ شکوہ کر رہا ہے، شکوہ کیا کر رہا ہے؟ ہاں شکوہ کر رہا ہے. شکر پتہ کسے کہتے ہیں؟ جو ہے اس کا تذکرہ، جو ہے اس کا تذکرہ. شکوہ پتہ کسے کہتے ہیں؟ جو نہیں ہے اس کا تذکرہ، جو نہیں ہے اس کا تذکرہ. ہر آدمی کو کچھ ملتا ہے، کچھ نہیں ملتا ہے. جو ملے شکر، مزے کی زندگی، جو نہ ملا شکوہ. یہ بڑی پریشان کن زندگی.